गुजरात की बेटी है, ये 5 गोल्ड मेडल इन्होंने जीते हुए हैं। बहुत सी मुश्किलात पेश आई हैं क्योंकि हमारे गुजरात में ना तो कोई ऐसा कोई क्लब है जहाँ पे जाकर स्पेशल ट्रेनिंग की जाए। हमें जाना पड़ता है, या गुजरांवाला जाना पड़ता है, या लाहौर जाना पड़ता है। इवन कि हमारी यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात में भी ऐसा कोई ट्रेनिंग नहीं है। जो मैंने यूथ हंट में किया वो मैंने अपने बाय थ्रू किया है। अगर हुकूमत आपको सपोर्ट करे तो आप क्या कर सकती हो? मैं भी इंशाल्लाह पाकिस्तान का नाम रोशन करूंगी। जितना गुजरात के लोगों में टैलेंट है वहाँ उतना किसी में भी नहीं होगा। अरशद नदीम को क्या मैसेज देना चाहती हो? गोल्ड मेडल जीतना कैसा है? मुझे बड़ी खुशी हुई है, मैं तो उसकी फ़ैन हूँ कि पाकिस्तान के लिए नाम रोशन किया, अपने माँ बाप का नाम रोशन किया। कराटे क्योंकि बड़ा खतरनाक खेल है, तो कितनी लड़कियों की हड्डियां पसीने तोड़ चुकी हो? फाइट हुई थी, किक जब उसके फेस पे की थी तो 3 दिन वो दांतों की दर्द लेके बैठी रही है। आप देख रहे हैं सब तक न्यूज़ और मैं हूं नवीद शाह। नाजरीन, आज मैं गुजरात की उस बेटी से आपको मिलवा रहा हूं कि जिस बेटी ने 6 गोल्ड मेडल, 5 ब्राउन मेडल और 5 सिल्वर मेडल जीते हैं। आप इसके गले में देख रहे हैं ये गोल्ड मेडल हैं। ये कराटों में, जिम्नास्टिक में और मुख्तलिफ जो गेम है पाकिस्तान का नाम रोशन करना चाहती हैं। आज इस बेटी की कहानी सुनेंगे तो आप भी दाद दिए बगैर नहीं रह सकेंगे। लड़कों के साथ साथ जो लड़की हैं हमारी गुजरात की, वो भी पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकती हैं। जनरल, सबसे पहले ये बता दो कि आपको कब से ये शौक पैदा हुआ इन गेमों में हिस्सा लेने का? मेरा बचपन से शौक था। दी एग्जा स्कूल गुजरात से पढ़े हैं। हमारे जो टीचर हैं वो एलीट फोर्स के ऑफिसर्स हैं। बेसिकली उन्होंने हमारी स्कूल से ही जो है मार्शल आर्ट्स की ट्रेनिंग स्टार्ट करवा दी थी। उसके ज़रिए शौक बढ़ता गया और तो फिर हमने नेक्स्ट एक क्लब ज्वाइन किया जिसका नाम है अब्बास निंजाटसू अकेडमी, जो कि नवाज शरीफ पार्क में मौजूद है। हमने वहाँ से ट्रेनिंग स्टार्ट की। वहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह ब्लैक बेल्ट फर्स्ट डाउन की चैम्पियन हूँ। मुख्तलिफ मेडल मैंने डिफरेंट जगह पर जाकर जिम्नास्टिक के ज़रिए हमने हासिल किए हैं। कि आपने जो गोल्ड मेडल जीते हैं, किन किन शहरों से, पंजाब के शहरों से गोल्ड मेडल जीतने और कितने गोल्ड मेडल आपने हासिल किए हैं? ये यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात से भी हैं, पंजाब कॉलेज से भी हैं और एग्जा स्कूल गुजरात से भी हैं। और वजीराबाद भी हम गए थे, वहाँ पे भी चैंपियनशिप हुई थी। डिफरेंट चैंपियनशिप्स हुई थी जो कि हमने गुजरात जिम्नेजियम में खेली हैं, जिम्नास्टिक की, बैडमिंटन की और ये मार्शल आर्ट्स की। मार्शल आर्ट्स में ज़्यादा मेडल्स हैं और बैडमिंटन में भी हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात में 3 बार हम चैंपियन रह चुके हैं। डिपार्टमेंट ऑफ फिजिकल एजुकेशन से मैंने स्टडी कंप्लीट की अपनी ग्रेजुएशन। अच्छा, ये बता दो कि पंजाब टैलेंट के प्रोग्राम में भी किसी में किया आपने हिस्सा लिया? जी अल्हम्दुलिल्लाह, पंजाब टैलेंट यूथ हंट जो है मरियम नवाज की तरफ से हुआ था, जिसमें हमने बैडमिंटन के ट्रायल्स दिए थे। गुजरांवाला ट्रायल्स हुए थे, फिर सरगोदा ट्रायल्स हुए थे। वहाँ पे हमारी सिलेक्शन हुई थी गुजरांवाला डिवीजन में और वहाँ पे हमारी डिवीजन की जो है 3rd पोजीशन आई थी। लड़कों के लिए बेशुमार सहूलियात हैं। आप लड़की हो, आपको इन गेमों में हिस्सा लेने में कभी मुश्किलात पेश आई हो या कोई मसला पेश आया हो? बहुत सी मुश्किलात पेश आई हैं क्योंकि हमारे गुजरात में ना तो कोई ऐसा कोई क्लब है जहाँ पे जाकर स्पेशल ट्रेनिंग की जाए, जहाँ से बंदा आगे बढ़े। यहाँ पे गुजरात में नहीं है। हमें जाना पड़ता है, या गुजरांवाला जाना पड़ता है, या लाहौर जाना पड़ता है, जहाँ से जाके हम स्पेशल ट्रेनिंग करें। इवन कि हमारी यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात में भी ऐसा कोई ट्रेनिंग नहीं है, ना ऐसा कोई कोच है जो हमें कोचिंग करवा के हमें आगे तक लेके जाए। कुछ भी नहीं है ऐसा वैसा। जो मैंने यूथ हंट में किया वो मैंने अपने बाय थ्रू किया है। मेरे पेरेंट्स ने मुझे इजाज़त दी है और मैं आगे गुजरांवाला ट्रायल्स दिया, वहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह सिलेक्शन हुई तो फिर हम सरगोदा जाकर यूनिवर्सिटी में खेल के आए हैं। अरशद नदीम ने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। आपने भी देखा किस तरह उस पर करोड़ों रुपए की बरसात हो रही है, किस तरह हुकूमत पाकिस्तान उनको इनामात से नवाज रही है। अगर हुकूमत आपको सपोर्ट करे तो आप क्या कर सकती हो? मैं भी इंशाल्लाह पाकिस्तान का नाम रोशन करूंगी। बेसिकली उसको भी एज सच कोई पहले सपोर्ट नहीं थी, लेकिन जैसे जैसे उसने अपने माँ बाप का, अपने मुल्क का नाम रोशन किया, सब उस पर जो है वो करोड़ों की बरसात करने लग पड़े। ऐसा नहीं होता, पहले सपोर्ट करो ताकि पहले वो आपका नाम रोशन करे और उसके जरिए आपको खुशी हो। अगर आपने जब उसे सपोर्ट ही नहीं करना तो बाद में क्या फ़ायदा उसको सपोर्ट करने का, उसको पैसे देने का, उसको जायदाद देने का। ये कोई इतनी अच्छी बात नहीं है। जिस तरह आप गेमों में हिस्सा लेती हो तो इंतजामिया की जानिब से या हुकूमत की जानिब से सपोर्ट होती है आपको? बिल्कुल भी नहीं। बाय सेल्फ या मेरे पेरेंट्स ही मुझे सपोर्ट करते हैं या टीचर्स की वजह से हम आगे बढ़े हैं। नहीं तो यहाँ पे गुजरात में तो बिल्कुल भी ऐसा वैसा कोई सिस्टम नहीं है। गुजरात जिम्नेजियम की बात करें, वहाँ पे बैडमिंटन के कोर्ट्स मौजूद हैं, लेकिन वहाँ पे वो कहते हैं कि यहाँ पे बॉयज़ आके खेलते हैं, बॉयज़ ट्रेनिंग करते हैं, आपको यहाँ पे फीमेल्स अलाउड नहीं है। अगर आपने ट्रेनिंग करनी है तो आप जिम की ट्रेनिंग कर सकती हैं फीमेल्स, लेकिन बैडमिंटन की कोई ट्रेनिंग नहीं ना। वहाँ पे कोई कोच मौजूद है जहाँ पे मैं ट्रेनिंग करके हम आगे बढ़ सकें। नाज़रीन, मैं आपको यहाँ पर ये बता दूँ कि ये 20 साल जन्नत है। इसके घर में मेडल्स के बेशुमार जो है पड़े हुए हैं। आप देख रहे हैं, वीडियो में देख रहे हैं, तस्वीरों में देख रहे हैं। और इसके जो गले में है ये 5 गोल्ड मेडल इन्होंने जीते हुए हैं और ये गुजरात की बेटी है। इस पर फख्र करना चाहिए, इसको सपोर्ट करना चाहिए। जन्नत, आप क्या कहती हो? आपके दिल में क्या क्या ख्वाहिशें हैं? मेरा यही है कि मैं आगे बढ़ूँ, जैसे हमें सपोर्ट मिले ताकि हम आगे बढ़ें, पंजाब का नाम रोशन करें, पाकिस्तान का नाम रोशन करें। मैं अपने टीचर्स का नाम रोशन करूँ और अपने पेरेंट्स का नाम रोशन करूँ ताकि उनको भी फ़ख्र हो कि बेटे ही नहीं सिर्फ बेटियाँ भी जो है आगे बढ़ सकती हैं और अपने माँ बाप का नाम रोशन कर सकती हैं। कि आपके वालिद की क्या ख्वाहिश थी, वो क्या बनाना चाहते थे आपको?
ہمارے والدین نے ہمیں شروع سے ہی بیٹے سمجھا ہے. انہوں نے ہماری پرورش جو ہے وہ بیٹوں کی طرح کی ہے. میرے والد جو ہیں وہ کویت میں ہیں, ان کو 20 سال ہو گئے وہاں پہ کویت میں. وہ ہماری پرورش کے لیے وہاں پہ دن رات محنت کر رہے ہیں تاکہ بیٹیاں جو ہیں وہ آگے بڑھیں. یہ تو بڑی اچھی بات کی آپ نے جنت. یہ بتاؤ کہ جب آپ نکلتی ہو, گھر سے نکلتی ہو, تو آپ کے محلے کے جو لوگ ہیں, محلے کی جو لڑکیاں ہیں, وہ کیا آپ سے ڈرتی ہیں کہ اتنی طاقتور ہو, آپ جمناسٹک بھی کرتی ہو, کراٹے بھی کھیلتی ہو, وہ آپ کو کبھی کہتی ہیں کہ آپ نے جمناسٹک کیا ہوا ہے, آپ کے پاس بلیک بیلٹ بھی ہے, تو کبھی لڑائی جھگڑا ہو تو آپ کو سپورٹ مانگی ہو؟ میرے سے تو سب ہی ڈرتے ہیں. جب ہماری چیمپئن شپس ہوتی ہیں نا, مطلب ڈفرینٹ لیولس میں, ہمارے غلام عباس صاحبی جو سارے ہیں ٹیچر ہیں, کوچ ہیں نینجا اکیڈمی کے, وہ ہمیں جب لے کے جاتے ہیں نا چیمپئن شپ میں, تو جب میری چیمپئن شپ کے لیے فائٹ ہوتی ہے نا, تو جو اپوزٹ سائڈ کے جو ٹیچر اور کوچ ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں کہ اے کدھر آ گئی ساڑی کڑی نے دے نال فائٹ نہیں کرنی ہے. تو سر میرے جب میں جیت جاتی ہوں تو وہ مجھے کہتے ہیں اے میرا جن ہے, اے نے میرا نام جو ہے مشہور کرنا ہے. اس وجہ سے میری ہر فائٹ میں جو ہے الحمدللہ فرسٹ پوزیشن آتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں تے پتہ نہیں کیڑا دم کیتے ہے جڑا باقی کڑیاں دے تو ڈردیاں نے, لیکن الحمدللہ ان کی ٹریننگ کی وجہ سے ہم جو ہے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. بیسیکلی یہ گجرات ہے. گجرات میں لڑکیاں جو ہیں عام طور پہ گھروں سے نکلتی نہیں ہیں, اور مجھے الحمدللہ 10 سے 11 سال ہو گئے ہیں بائک چلاتے ہوئے. میرے فادر باہر ہوتے ہیں تو میں نے اپنے گھر والوں کی جو ہے وہ میں نے ہی خدمت کرنی ہوتی ہے. جہاں پہ جانا میں نے جانا اپنی مدر کو لے کے. ہمارے گجرات کی لڑکیاں یہ جو درندوں کی وجہ سے باہر نکلتی نہیں ہیں, گجرات سے اپنے گھروں سے نکلتی نہیں ہیں. ایون کہ میری جو بڑی سسٹر ہے وہ بھی صرف یونیورسٹی کی حد تک میرے ساتھ اس نے جانا ہوتا ہے, اس کے علاوہ وہ گھر سے باہر نکلتی نہیں کہ میں نے نہیں جانا. لوگ پتہ نہیں کیسے ہیں اور کیسے نہیں ہیں. اچھا جنت, یہ بتا دو کہ ارشد ندیم کو کیا میسج دینا چاہتی ہو؟ مختلف گیموں میں آپ نے حصہ لیا, تو کیا پیغام دینا چاہتی ہو ان کے لیے اور پوری قوم کے لیے؟ گولڈ میڈل جیتنا کیسا ہے ان کے لیے؟ تو بڑے فخر کی بات ہے, ان کے پیرنٹس کے لیے بڑی فخر کی بات ہے کہ ایک چھوٹا سا گھر, غریب طبقہ کہ دن رات محنت کر کے اس نے اپنے پاکستان کا نام روشن کیا. لیکن جو حکومت ہے اگر تو وہ پہلے سپورٹ کرے نا تو فائدہ تو تب ہی ہے. اگر وہ سپورٹ نہیں کر رہی تو پھر کیا فائدہ یہ پیسے کروڑوں کی جائیدادیں وغیرہ دینے کا؟ اس میں اس کے لیے خوشی تو ہے, لیکن اس سے ویسی خوشی نہیں ہے جو اسے پہلے اگر سپورٹ کرتے تو تب اس کو خوشی ہوتی زیادہ. مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے, میں تو اس کی فین ہوں کہ پاکستان کے لیے نام روشن کیا, اپنے ماں باپ کا نام روشن کیا. ایسے ہی گجرات میں بہت سے لوگ ہیں جو ان کے پاس ٹیلنٹ موجود ہے, لیکن ہمارے گجرات میں ایسا ویسا کوئی سسٹم ہی نہیں ہے کہ گجرات کے لوگوں کو چیک کیا جائے. جو کچھ ہے وہ لاہور میں ہے, گجرانوالہ میں ہے, اسلام آباد میں ہے. گجرات میں کوئی ایسا سسٹم ہی نہیں ہے. جتنا گجرات میں کے لوگوں میں ٹیلنٹ ہے وہاں اتنا کسی میں بھی نہیں ہوگا. جنرل یہ بتا دو کہ اب جب آپ کی گیموں میں حصہ لیتی ہو, کراٹے کیونکہ بڑا خطرناک کھیل ہے کیونکہ اس میں چوٹیں بھی لگتی ہیں, تو کتنی لڑکیوں کی ہڈیاں پسلیاں توڑ چکی ہو؟ میری فائٹ ہوئی تھی ایک اسٹوڈنٹ ہے ہمارے ساتھ, لیکن وہ میرے سے ایز اے جونیئر بھی ہے, لیکن وہ زیادہ ٹریننگ کرتی ہے کیونکہ ہم لوگ یونیورسٹی کی وجہ سے اتنا بزی ہوتے ہیں کہ ڈیلی جانا مشکل ہو جاتا ہے. تو میری فائٹ ہوئی تھی 6 ماہ بعد تقریباً, لیکن جب میری فائٹ ہوئی تو میں نے اس کو کک جب اس کے فیس پہ کی تھی تو اس کے یہ دانتوں پہ کک لگی, اور اس کے دانت 3 دن وہ دانتوں کی درد لے کے بیٹھی رہی ہے. اچھا جنت, یہ بتا دو کہ آپ کا جو گیٹ اپ ہے وہ بالکل لڑکوں جیسا ہے, آپ لڑکی کیوں نہیں بننا چاہتی, لڑکا بننا کا گیٹ اپ کیوں دھارا ہوا ہے؟ مجھے نا الحمدللہ 10 سے 11 سال ہو گئے بائک چلاتے ہوئے. اگر میں ویسے بھی مجھے شروع سے ہی شوق تھا بائک چلانے کا, گاڑی چلانے کا, میں چلاتی ہوں. اگر میں ایز فیمیل بن کے میں اگر بائک وغیرہ چلاتی ہوں, جو گزرتا ہوا لڑکا ہے نا وہ ایسے کر کے دیکھتا ہے کہ یہ لڑکی جا رہی ہے, یہ کیسے چلا رہی ہے, یہ دیکھو اس کے شاید گھر والے اسے کچھ نہیں کہتے. جو ہمارے ملک کے لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہے نا وہ بہت ہی گندا ہے. لیکن اب جو گجرات کی لڑکیاں ہیں نا, وہ بہت سی لڑکیاں اپنی مجبوریوں کی وجہ سے آگے نکل رہی ہیں اور وہ بائک چلا رہی ہیں, کیونکہ کئیوں کے والدین نہیں ہیں, کئیوں کے بھائی نہیں ہیں, لیکن ان کو مشکلات جو ہے ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تو وہ اپنی مجبوریوں کی وجہ سے باہر نکل رہی ہیں. لیکن ہمارے جو گجرات کے لوگ ہیں یا ہمارے دوست وغیرہ ہیں, ان کا مائنڈ سیٹ بہت ہی گندا ہے. میں ان سے یہ گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ اپنے جو مائنڈ سیٹ ہے نا اس کو کلیئر کریں. دیکھیے جی ناظرین, آپ نے سنا, یہ گجرات کی بیٹی ہے, یہ پاکستان کا نام روشن کرنا چاہتی ہے اور عالمی سطح کے مقابلوں میں حصہ لینا چاہتی ہے. اس کو آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے. اگر آپ لوگ سپورٹ کریں گے تو انشاءاللہ یہ بیٹی کسی نہ کسی گیم میں پاکستان کا نام روشن کرے گی. یونیورسٹی آف گجرات سے لے کے پنجاب کے مختلف یونیورسٹیوں میں اور پنجاب کے مختلف پروگراموں میں انہوں نے بے شمار ان کو سرٹیفکیٹ ملے ہیں, بے شمار ان کے پاس میڈل ہیں, بے شمار ان کے پاس گولڈ میڈل ہیں. تو یہ بچی کامیاب ہو سکتی ہے اگر حکومت پنجاب جو ہے اس کو سپورٹ کرے اور آپ لوگ اس کو سپورٹ کریں. ارشد ندیم نے جو کام کیا وہ بھی پاکستان کا نام روشن تو ہوا ہے, لیکن یہ بیٹی آپ سے وعدہ کر رہی ہے اور ان کی خواہش بھی یہی ہے کہ عالمی سطح پر میں پاکستان کا نام روشن کر سکتی ہوں اگر حکومت پنجاب اس کو سپورٹ کرے. تو اگر آپ میں بھی کوئی ٹیلنٹ ہے, آپ کے نزدیک ارد گرد کوئی ٹیلنٹ ہے, تو ہماری ٹیم سے رابطہ کیجیے گا. انشاءاللہ ہم آپ کو اسی طرح سپورٹ کریں گے اور اسی طرح ہائی لائٹ کریں گے.
इस अगस्त हम मना रहे हैं आजादी के 77 साल और सेठीज दे रहा है नाकाबिले यकीन कीमतों पर खरीदारी की आजादी। तो आज ही अपने करीबी सेठीज के स्टोर का विजिट करें और हासिल करें 77% तक का बड़ा आजादी डिस्काउंट। सेठीज, अ कंप्लीट फैमिली स्टोर।